डॉक्टर उमर नबी भट्ट के घर को आईईडी ब्लास्ट से उड़ा दिया है। इंडिया की जो पॉलिटिकल क्लास है उन्होंने बड़ी टफ लाइन ली है, मतलब उन्होंने प्रॉपर डिमोलिश करने शुरू कर दिए हैं घर। हिंदू हो मुसलमान हो जो भी देश के खिलाफ जाए सबको फांसी मिलनी चाहिए, उसका कोई भी पॉलिटिकल ओरिएंटेशन हो, उसकी कोई भी कुछ भी हो, एनीबडी हु works against your country, I think he should get the ultimate punishment. तो हिंदू मुसलमान उससे it hardly matters to me, मुझे कोई 2 रुपए का फर्क नहीं पड़ता और उसको सजा मिलनी चाहिए. That is my point of view. आपको याद होगा कि जब वो वाकया हुआ था पहलगाम का, तो उस वक्त भी बहुत सारे घर इंडिया के अंदर गिराए गए थे, ठीक है। बल्कि मैं देख रहा था कि जो शाही इमाम मस्जिद हैं दिल्ली के सैयद अहमद बुखारी, उन्होंने भी जो रेड फोर्ट का इंसिडेंट है उसको उन्होंने कंडेम किया एंड ऑल दैट। सो ये एक चीज़ जो है वो दैट इज़ देयर इन फ्रंट ऑफ अस। मुझे ऐसा लगता है अगर आप इस चीज़ को थोड़ा सा जस्ट इसको स्टडी करें जो इंडियन गवर्नमेंट ने किया है कि बाय द वे पाकिस्तान का उन्होंने जिक्र नहीं किया, पाकिस्तान नहीं मेंशन इसमें, ठीक है जी। क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म भी नहीं मेंशन, इंडिया जो है उसने क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म भी नहीं मेंशन किया, पाकिस्तान का भी जिक्र नहीं है, किसी ऑर्गेनाइजेशन का भी जिक्र नहीं है, ठीक है जी। किसी ऑर्गेनाइजेशन का भी जिक्र नहीं है जो पाकिस्तान में है। वो इंटरनल डिस्कस कर रहे हैं कि जी ये बेसिकली जो लोग हैं ये वहां पे, तो अब इन्होंने ये किया है कि अब ये बिल्कुल एक डिफरेंट स्टाइल से करते हैं कि ये जो टाइट करते हैं वो उन लोगों को करते हैं जो यहाँ पे लोकल्स हैं, जैसे इंडिया के अंदर जो कश्मीर है। अब मैं जब पढ़ता हूँ इसको कि ये अब क्या होगा, फ्यूचर में क्या होगा, ठीक है जी। ये पाकिस्तान का मेंशन नहीं है, क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म का मेंशन नहीं है, किसी पाकिस्तानी ऑर्गेनाइजेशन के आगे उन्होंने ये कहा है जी कि ये जैश मोहम्मद के डॉक्टर मेडूल हैं, मतलब उससे लिंक करें पाकिस्तान के साथ इस अंदाज से कि जी ये डॉक्टर मेडूल है, ठीक है जी। ये क्या है, डॉक्टर मेडूल है। लेकिन इन रियलिटी क्या होगा कि वो जो कश्मीर के अंदर लोग हैं उनको ये टाइट करेंगे। मुझे तो नज़र कम से कम यही आ रहा है। अब इसका क्या स्ट्रक्चर हो सकता है, क्या वो जिसे कहते हैं ना आगे से फ्यूचर में क्या प्रॉब्लम हो सकती है, आई स्टिल हैव टू फिगर आउट। मुझे लगता है कि ये ज़्यादा अब इंडिया जो फ्यूचर में ये जो सिचुएशन है उसको इंटरनल रखेगा, सिचुएशन को इंटरनल रखेगा, क्योंकि ये जो जैश मोहम्मद डॉक्टर मेडूल है ये इंडियन सिक्योरिटी एजेंसीज ने टर्म कॉइन की है, जो कि मेडिकल और इनका पैरा मेडिकल बैकग्राउंड हो और उनको जैश मोहम्मद ने रिक्रूट किया, ठीक है जी। और अब फॉर एग्जांपल वो कहते हैं जी कि ये डॉक्टर मेडूल जो है वो मेडिकल स्टूडेंट्स हैं, प्रैक्टिसिंग डॉक्टर्स हैं, तो इसका मतलब ये भी है कि जो कश्मीर की जो मिडिल क्लास है ये वो सारा कुछ कर रही है, कश्मीर की जो मिडिल क्लास है ये सारा कुछ कर रही है। ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। एक होता है कि अनपढ़ बंदा कुछ करे, एक होता है कि समटाइम एक जो मतलब वो जिसे कहते हैं ना मतलब सिचुएशन ऐसी बन जाए कि अनपढ़ बंदा करे, या फिर ये होता है कि ये कोई वो जैसे कहते हैं ना आम बंदा कर रहा हो, तो वो लगता है कि यार ठीक है, ओके दैट्स फाइन। लेकिन इन रियलिटी मैं इसको ये समझता हूँ कि ये अब एक इंडियन जो मुस्लिम मिडिल क्लास है कश्मीर के अंदर, जो पढ़े लिखे लोग हैं, अगर तो वो इन चीज़ों में इन्वॉल्व हो गए हैं तो दैट इज़ अ डेंजरस ट्रेंड, फिर उनके लिए मुश्किलात पैदा हो जाएंगी। और एक पूरे का पूरा अगर ये ऐसी चीज़ है तो ये आप समझ लें कि ये एक दैट्स अ टफ थिंग। ये कोई वो मतलब इसको वो ना समझेंगे, क्योंकि पाकिस्तान की जो मुझे ज़ाती तौर पे व्हाट आई हैव रियलाइज्ड एंड व्हाट आई हैव कंक्लूडेड, या मैं इसको जो एज ए स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिक्स मैं समझ पाता हूँ, पाकिस्तान इसको 2 एंगल से देखता है। पाकिस्तान कहता है कि ये जो कुछ हुआ है या तो ये स्टेज्ड है, या फिर ये है ये जो इंटरनल लोग हैं उनका रिएक्शन है, बिकॉज उनके साथ इन्होंने आफ्टर पहलगाम इनके घर वगैरह जलाए। ये पाकिस्तान की रीडिंग है, मेरी असेसमेंट, दिस इज व्हाट पाकिस्तान अंडरस्टैंड। लेकिन जैश जो है
یہ جو میڈیکل اسٹوڈنٹس ہیں یا جو پریکٹسنگ ڈاکٹرز ہیں یہ سارے اگر تو ان کو ریکروٹ کر چکا ہوا ہے اور یہ ہیں تو اٹ مینس کہ یہ جو لوگ ہیں یا ینگ لوگ جو ڈاکٹر ہیں یا اس طرح کی چیزوں میں ہیں یہ دے بلیو کہ ہمیں کوئی ایسی اسٹرگل کرنی چاہیے جس میں یہ ہمارا یہ نقصان کرتی ہے حکومت اور ہمیں اس کو رسپونڈ کرنا چاہیے. I would always suggest کہ they should not go for any kind of a thing where they are more, they take lives of other people. What they should do is they should continue their political democratic struggle. But the problem is if you go for a political struggle, you are put behind bars. اگر آپ پولیٹیکل اسٹرگل کرتے ہیں تو وہ آپ کو جیسے عمر کو ہے یا عمر کیا نام ہے اس کو یا کچھ اور لوگ جو ہیں انٹرنل ان کو یہ جیلوں میں ڈال دیتے ہیں, گھروں میں اریسٹ کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے جی, تو یہ فیکٹر موجود ہیں. اب وہ انہوں نے کہا جی کہ یہ جو ایکسٹریمسٹ گروپس ہیں یہ میڈیکل پروفیشنلز کو ہٹ کر رہے ہیں. ایکسٹریمسٹ گروپ جو ہیں یہ میڈیکل پروفیشنل. سو آئی ول نیور سبسکرائب اینڈ بائی دس آئیڈیا, ہول آئیڈیا اینڈ تھیری کہ ان ینگ لڑکوں کو یا ان چیزوں کو اس طرح کی ان کو پولیٹیکل اسٹرگل میں جانا چاہیے, سوشل اسٹرگل میں جانا چاہیے, لیکن دین پھر اگر ان کے خلاف اسٹیٹ میکسیمم پاور استعمال کرتی ہے, اچھا یہ اگر کچھ بھی نہ کریں تو دے شوڈ جسٹ کیپ آن ریزنگ دیئر وائس, اپنی آواز بلند کرتے رہیں وداؤٹ ڈوئنگ اینی تھنگ. تو اس چیز کو وہ ہونا چاہیے. میں دس از واٹ آئی انڈرسٹینڈ. ٹھیک ہے جی. اب دیٹ از امپورٹنٹ, دیٹ از اے سگنیفیکینٹ چیز ہے, یہ بہت ہی سگنیفیکینٹ چیز ہے. مجھے کم از کم یہ چیز نظر اس طرح آتی ہے. اب پاکستان سمجھتا ہے کہ شاید جو انڈیا ہے اس کو انٹرنل جو انسپیکشن کرنی چاہیے کہ یہ کس طرح کی پالیٹکس ہے جس کو انڈیا لے کے چل رہا ہے یا لیڈ کر رہا ہے. ٹھیک ہے نا جی, یہ کس طرح کی چیز ہے, یہ کس طرح کا نظام ہے جس کو وہ لے کے چل رہے ہیں, اور ان کو یہ اس کاؤنٹر ریڈیکلائزیشن کے لیے کیا کرنا چاہیے یا کیسے کرنا چاہیے. دے نیڈ ٹو انگیج ود دا کشمیری یوتھ, میری اسیسمنٹ یہ ہے. بٹ اگر یہ انگیج نہیں کرتے اور سمجھتے ہیں کہ ہم ان کو طاقت سے ختم کر دیں گے اور ہم ان کے کوئی پولیٹیکل رائٹس نہیں مانتے, دین ڈیفینیٹلی وہ ایک چیز دبی رہے گی, لیکن وہ پھر ایک وقت آئے گا وہ پھر اوپر آتی ہے. ٹھیک ہے, مثال کے طور پہ پاکستان میں بھی جیسے کہا جاتا ہے کہ یار یہ بہت دفعہ جو ہمارے لوگ ہیں وہ ہماری جو حکومت ہے وہ لوگوں کو ینگ موومنٹس کو دبا لیتی ہے, لیکن بعد میں پھر وہ جسے کہتے ہیں نا آتے ہیں اور پھر وہ ایک بڑا وہ کرتے ہیں. سو دیٹس اے چیلنج. مجھے ذاتی طور پہ یہ لگتا ہے یہ چیز جو ہے یہ تھوڑا سا یہ نہیں ہونا چاہیے. ان کو کوئی نہ کوئی اسپیس دینی چاہیے انڈین گورنمنٹ کو. اگر انڈین گورنمنٹ ان کو اسپیس نہیں دیتی تو یاد رکھیں دے ول بی رونڈ. وہ ان کے لیے مسئلہ مسائل پیدا ہو جائے گا. میں تو کم از کم یہ سمجھ رہا ہوں ان کے لیے مسئلے مسائل پیدا ہو جائیں گے. ٹھیک ہے, کس طرح کے مسئلے مسائل پیدا ہوں گے, کیا چیز ہوگی, دیٹ از اے سیپریٹ تھنگ. اور لیٹس سی اس میں کیا وہ ایک فیکٹر نکلتا ہے اور یہ کیا چیز جو ہے وہ بنتی ہے. لیکن آئی فور سی اے چیلنج فار ایوری ون ان انڈیا. انڈیا کے اندر یہ سب کے لیے ایک چیلنج ہے. اور یہ جو اب جو آپریشن سندور ہے یہ انٹرنل ہی رہے گا. اچھا جب یہ سارا کچھ چل رہا تھا تو پاکستان کے اندر بہت سارے لوگوں نے یہ محسوس کیا کیونکہ انڈیا ایکسرسائزز کر رہا ہے پاکستان انڈیا بارڈر کے اوپر اور یہ انٹرنل ہو گیا ہے, تو یہ یہاں پہ یہ ایک اسٹیج مینیج چیز ہے. اور اب یہ جو ایکسرسائزز ہو رہی ہیں انہی کے ذریعے پاکستان پہ حملہ کر دیں گے. دلی بلاسٹ کیس میں بڑا اپڈیٹ سامنے آیا ہے. 10 نومبر کو لال قلعے کے پاس کار میں جو دھماکہ ہوا تھا اس کی گونج اب پلوامہ تک پہنچ چکی ہے. سرکشا ایجنسیوں نے دکشن کشمیر کے پلوامہ میں مکھیہ آروپی ڈاکٹر عمر ان نبی کے گھر کو رات بھر چلے آپریشن میں دھوست کر دیا ہے. شروعاتی جانچ میں یہی خلاصہ ہوا تھا کہ کار چلا رہا ویکتی ڈاکٹر عمر ان نبی ہی تھا. فورینسک ٹیم کو موقع سے اس کے شریر کے صرف چیٹھڑے ملے, ایک پیر کا پنجہ اور انجن کے پرجوں میں چپکا مانس. ڈی این اے ٹیسٹ میں پشٹی ہو گئی کہ دھماکے میں مرا ہوا انسان وہی تھا. اب بات کرتے ہیں اس پورے نیٹ ورک کی.
इंटेलिजेंस एजेंसियों को ये हमला किसी लोकल मॉड्यूल का काम नहीं लगा। डॉक्टर उमर नबी, मुजम्मिल और डॉक्टर शाहीन, ये तीनों 2 विदेशी हैंडलर से जुड़े थे। नाम डॉक्टर ओकासा और डॉक्टर हाशीन यानी आरिफ निसार। एजेंसियों को शक है कि आरिफ निसार पाकिस्तान से ऑपरेट कर रहा था, जबकि ओकासा तुर्की में बैठा नेटवर्क चला रहा था। संभावना यह भी है कि दोनों नाम एक ही व्यक्ति के कोड नेम हों। ये पूरा मॉड्यूल सेशन, टेलीग्राम, सिग्नल जैसे इनक्रिप्टेड ऐप्स के जरिए नियमित संपर्क में था। और अब यह साफ हो चुका है कि दिल्ली ब्लास्ट कोई सामान्य वारदात नहीं, बल्कि एक हाई कन्वर्टेड अंतरराष्ट्रीय हैंडलिंग वाला सुसाइड मिशन था। धमाके में 12 लोगों की मौत हुई, 20 से ज्यादा घायल हुए और इसके बाद देश भर में संदिग्धों पर बड़ा अभियान छेड़ा गया। पुलवामा में उमर नबी के घर को गिराना सिर्फ एक कार्रवाई नहीं, बल्कि एक संदेश है। भारत की एजेंसियां इस नेटवर्क को जड़ से उखाड़ने के लिए एक एक लिंक तोड़ रही हैं। ये मामला अब सिर्फ एक आतंकी हमले से आगे बढ़ चुका है। ये तुर्की और पाकिस्तान की जमीन से चलाए जा रहे नए हाइब्रिड टेरर कॉरिडोर का पहला बड़ा खुलासा है। फिलहाल जांच जारी है। हर डिजिटल ट्रेल, हर मनी ट्रेल और हर विदेशी कनेक्शन की गहराई से पड़ताल हो रही है। फिलहाल इतना ही। मैं हूं आलोक। आगे भी आपको इस केस की हर जानकारी देता रहूंगा।